करने का, नमाज़ पढ़ने का, सूरे, दुआएँ, कलमे, पूरे सीखे आए। सीख के जाने के बाद घर में हम सिखाना नहीं, सीखे सो बोलना। मैं नया 3 दिन जमात में जाके आया, गाँव के छोटे छोटे गाँव कैसे रहते हैं, खाना खाने का तरीका नहीं मालूम, पानी पीने का तरीका नहीं, बैठने का तरीका नहीं मालूम, माँ बाप के साथ कैसे बात करना तरीका नहीं मालूम। तो मैं पहली मरतबा 3 दिन जब जमात में जाके आने के बाद पानी नहाने का हुस्न सीखे नहीं सीखे, गुस्ल का तरीका, वज़ू का तरीका। तो मैं पहले हमें गुस्ल का तरीका सीखा। हमारे वाले साहब थे, हमारे घर वाले थे, फिर हमारे घर वाले पूरी फैमिली थे, उनके सामने मैं पानी नहाने का तरीका सीख के आया। वो कैसा सीखा, सब प्रैक्टिकल बताया। गरारा करना कहते सीखा, सो बोला गरारा करना, नाक के नरमटी तक पानी चढ़ाना, फिर तमाम बदन पर पानी बहाना, इस तरह बहाना, एक बार बराबर में सूखा नहीं रहना। ये बात को हमारे वाले साहब सुन लिए। शायद हमारे वाले साहब को पानी नहाने का तरीका पहले ज़माने में कौन सिखाते थे, हमको भी कौन सिखाते थे। अल्लाह करम से अल्लाह ताला ने ऐसे मौके में रास्ते को चला रहा, तो क्या क्या कि सीख के जा रहा। तो हमारे वालिद साहब भी जैसा मैं बोला वैसा नहाना शुरू कर दिया। बाबा सीखो नहीं बोले तो सीखते, क्या है तुम मेरे साथ पैदा होते, तो मेरे को पानी खाने का तरीका सिखाता, खाना खाने का तरीका सिखाता, तो मेरे को पैदा मारे बोलते नहीं बोलते अम्मी अब्बा को बोले तो हम सीखे सो बोलना। अम्मी पानी नहाने का तरीका ऐसा है कहते, इस तरह नहाए तो हम पाक साफ होते कहते अम्मी, इसलिए मैं एक पानी नहाने का तरीका सीख के आया। फिर मैं सूर्य सीखा, सूर्य सीखने के बाद सूर्य फातिहा सीखा। मेरे पास पहले गाँव के रहते थे, अलम तरा से नाश तारक सूर्य सीखा। पूरे गलती उसमें सूर्य फातिहा से नहीं, पूरे गलती हमारे भाभी सिखाए थे, पूरे गलती। जब हम अरबी पढ़ते थे इसलिए कुरान थे, अलिफ बे ते जीम है खै बोलते थे। अब के कायदे में क्या है, अलिफ बा ता, कितना फ़र्क है। वहाँ बे भी बोल लेते थे। तो उस टाइम की पढ़वे बोल रहा मैं, तो पढ़वे पूरे में अलम तरा में पूरे गलतियाँ थे। तो जब अल्लाह के रास्ते में जाके सही करा, अल्हम को एक दिन करा हम सीखने, खाली अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम पढ़ते, माने बिगड़ जाते इसको। मैं सीखे सो कर रहा हूँ मैं, तो दीवार को मुंडी लगा देता ऐसा, तो उसके रिसोर्ट आते ना आवाज़, हवा उसको टकराना दीवार को, ऐसा हाथ को, हाँ बड़ी हाथ की आवाज़, हाथ को टकराना हवा उसकी, अल्हम्दुलिल्लाह, इसको सीखा। तो मैं सीखने के बाद घर को जाके अब्बा मैं सूर्य फातिहा सीख के आया। सीखो बोल के नहीं बोला, आता नहीं पूछा, मैं सीख के आया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वालिद साहब हमारी साली के पास अलहम्दुलिल्लाह शरीफ का सूरा सीखा, हमको नहीं मालूम था। और जब मैं बच्चों को पढ़ाता था तो खाना खाने की दुआ आती, तो खाना नहीं तो नहीं खाना। छोटे बच्चे रहते थे पढ़ने वाले, सीखते थे, सीखते से तो क्या बेटा खाना नहीं खाया पूछो, तो अम्मी मेरे को खाना खाने की दुआ नहीं आती, तुम ज़रा याद दिलाओ मैं खाती। अम्मी को आता था, अम्मी को भी नहीं आता। क्या बेटा क्या बात क्या सिखाया बेटा, मौल साहब तुम ही बोलो, तूने बिस्मिल्लाहि वाला बरकतिल्लाह ये सीखे अम्मी बोलते थे। अम्मा भी सीख लिए, ओह खाना खाने की दुआ है ये। यकीन मानो हम अपने पीरियड के अंदर हमको अल्लाह के रास्ते मौका मिल रहा सीखने हम, लेकिन हमारा दादा पढ़दा, तुम्हारा दादा पढ़दादे की बात कर रहा हूँ, बाबा भी थे अल्हम्दुलिल्लाह, उस टाइम पे ज़रा काम चल रहा था, लेकिन दादा पढ़दादा के अंदर पढ़वे नहीं थी। कोर्स अच्छा दिखता था उसको इस्तेमाल कर लेते थे, जो ख़राब दिखता था थूक देते थे। हाँ, इसमें भी दुआ के अंदर वो था। तो अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब पानी नहाने का सीखे, ये तरीके से नहाने का। फिर सूर्य फातिहा भी हमारी साली के पास बैठ के सीखे अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम भी घर को जाने के बाद अम्मी मैं खाना खाने का तरीका इस तरह के सिखाया, दुआ के साथ खाना, ज़िक्र के साथ खाना, और जलावा नहीं खाना, खाने में आइट नहीं लगाने का चटनी। आइट बोल तो क्या हुआ, मैं तो मिर्ची ज़्यादा डाल देते ना, खामोश खा लेना, तुमको अम्मी कहीं को डाले बोल के भी नहीं पूछना करते, वो अल्लाह की नेमत।
ये पूरे सीखे आया में। एक मरतबा हमारे बाजू में इस्माइल खान गोड़ चल्ला बोल के है, इस्माइल खान के बाद वो अपना वो नमाज रोड को रस्ता लगता जमात ऐसी चाहिए, मस्जिद नहीं थी, मस्जिद बनी गाँव में। तो बच्चा बहुत सताता था, बच्चा सता तो कौन याद आते, स्कूल याद आता, टीचर याद आते, कौन याद आते, हाँ जमात याद आती। मेरा बच्चा बहुत सता रहा, जमात में भेज देंगे इसको। 18 साल नहीं संभाले, ये 3 दिन में सुधर क्या था, अपन पूरा बोलो। और बच्चों को 3 दिन भेजी थी, मैं खुद शुरू को नहीं आया। तुम कितने साल थे घर में, कितने साल थे, हम सुधारे थे नहीं, लेकिन अल्लाह के रास्ते में भेजे, अल्लाह सुधार देता, सिखा देता, दीन सिखाता, माँ बाप कदर सिखाता। तो 10 दिन गया बेटा, 10 दिन के बाद वापस आ रहा तो अम्मा को इतना मिली, मेरे बेटा आज आता बोल के चिकन का सारा चिकन मंगाए, मेरा बेटा बहुत दिन को आ रहा बोल के चिकन मंगाए, चिकन मंगा के पका रहे, बेटा आ गया। अभी इस वाले को वालेकुम अम्मा, मेरे बाबा मेरा बेटा आते सलाम कर रहा था, सलाम नहीं करता था, प्यार में अच्छे बोलता था, अब सलाम करा, फिर बैग रख दिया, बैग रखते बेटा हाथ अपना धोले और मैं खाना पका रहे, खाना खा लिया, कब निकला क्या आएगी बेटा, सुबह निकलते ना अपन, फिर भी माँ की मोहब्बत, माँ का अल्लाह ताला ने वहाँ पे इस्लाह करा दिया। अब बेटा खाना पक गया, बेटा हाथ धो ले, बोलते बेटा अच्छा हाथ तुम धोलिए नहीं धोले अपन हाथ आके, सुन्नत है हाथ धो के खाने का। फिर तुवाल बेटा वहाँ है, अम्मी तुवाल को नहीं पोछना करते, खाते हाथ धो लेके वो क्या करे बाबा, इतने नहीं उसको जरासीम लगते करते, अल्लाह के रास्ते में सिखाए, हमें सब बोले हाथ धो के हाथ नहीं पोछना करते, कच्चे हाथ से खाना। वहाँ मेरे बाबा ने 10 दिन जाकर उत्तर सिख को आया, अब बैठा। पहले ज़माने के अंदर अभी भी इतना काम चलने के बाद भी जिस घर के अंदर अल्लाह के रास्ते में नहीं निकलते, वो बगैर अपने मनमाने पे खा लेते, दस्तरखान नहीं था, बेटा खाना खा, अम्मी दस्तरखान नहीं है ना बेटा, नहीं अम्मी दस्तरखान बिछा खाना सुन्नत है करते, सुन्नत बोलते क्या हो रही बात गाँव में, क्या सो सुन्नत बोलते वही बोलते गाँव में, क्या हो रहा तुम्हारा सुन्नत कटिंग मेरे तेरी बोलते, छोटे गाँव के अंदर। अभी तुम गाँव में नहीं गए, खाली शहर में जाके आए खाली, हाँ सुन्नत बोलते क्या रे बाबा, सुन्नत क्या बोलता है रे उतने, नहीं अम्मी हमारे नबी का जो तरीक़ा है हमारे सरकार का, वो तरीक़े पे अमल करना सुन्नत है कहते हैं। जब स्पॉट पे दस्तरखान नहीं था, तुवाल बिछा लिया, तुवाल बिछाने के ऐसा खाते थे, अदब बोलते थे गाँव में, कौन तोड़ बैठे सरकार, अदब से बैठ तो ऐसा बैठना। लेकिन हमारी सरकार 1 जानू 2 जानू बैठना सिखाए, सीखे नहीं सीखे पर खाना खाते चलते। अब बोले 1 जानू 2 जानू बैठ के नहीं बेटा अच्छा बैठ, अम्मी ऐसा बैठ लिया मैं देख, लेकिन ये तरीक़ा जमात में जाके सुन्नत का सीखा। तो अम्मा के अंदर पहले ऐसा कुछ हो रहा, मेरा बाबा रे 10 दिन में कितने सीखे है तो खाली खाने के ज़्यादा बोल रहा है, खाना आ गया सामने, सालन डाल लिया, अब अंदर अंदर क्या पढ़ रहा, गुनगुना रहा, क्या पढ़ रहा, क्या पढ़ रहा, अरे बोलो कुछ तो बोलो, खाना खाने की दुआ पढ़ रहा, खाना खाने दुआ क्या गुनगुना रहा बेटा, गरम गरम नहीं अम्मी खाना खाने की दुआ पढ़ रहा हूँ, फिर अम्मा एक एक अदा इतना खुश हो जा रही, इतना खुश हो जा रही, मेरा बेटा दुआ भी सीख के आया। अब क्या दुआ है बेटा, अल्लाहुम्मा बिस्मिका, हाँ खाना खाने की दुआ, अरे मैं वो सोने की बोल रहा था नहीं, हाँ ये खाना खाने की दुआ, कौन सी दुआ है, खाना खाने दुआ, बिस्मिल्लाहि वाला, वो बड़ी दुआ है, वो तो 10 दिन का दिन। तुम लोग बोल तो स्टूडेंट है, वो बेचारा फैशन कराने वाला, इतनी बड़ी लकड़ी हले हालिया का करने वाला, उसको कहाँ पढ़ रहा बोल नहीं आया। अब उन्हें छोटी दुआ याद कर लिया, कौन सी, बिस्मिल्लाहि वाला बरकत याद कर लिया, खाया, ये दुआ है बेटा हवा में, अब खाया, जैसा खाते थपा की मिर्ची गिर गई इसमें, आंखों में आंसू आ गए बच्चे के, क्या हुआ बेटा, गरम गरम नहीं अम्मी मिर्ची है, नहीं अम्मी ऐसा खाना मैं 10 दिन में नहीं खाया, ऐसा मज़े का सालन, ऐसा हालत था उसकी। उसकी माँ खुद बोली कि जब मेरा बच्चा सुबह में जो खाना सालन खाया
وہ دوپہر میں نہیں کھاتا تھا، دوپہر میں جو سالن کھایا وہ شام میں نہیں کھاتا تھا۔ اگر اتفاق سے کھا لے بیٹا بول کر ڈال دی، پلیٹ کا سا بھرگا کے مارتا تھا تو دیوار کو لگ کے پلیٹ کھانا چھدیا ہو جاتا تھا۔ وہ بیٹا یہ ایسے باتیں بول رہا تو اس کی خوشی کے مارے آنسو نکل جا رہے۔ کہیں کو نکل رہے بولو؟ اللہ کے راستے میں سیکھ کے گیا، گھوم کے نہیں آیا۔ کیا کر گیا؟ سیکھ کے گیا۔ اپن کیا کریں؟ گھوم کے آ رہے، سیکھ کے آ رہے۔ حیدرآباد میں سیکھ کے آتے، یہاں بولتے سر گھوم کے آتے تھے حیدرآباد، اور حیدرآباد کو چھوڑ وہاں بھی بڑا کون سے وہ بھی گھومے ہوں گے نہیں؟ سیکھ کے آیا تو ماں خوش ہو جا رہی، 10 دن کے اندر میرا بیٹا سیکھا۔ اب ایسا مرچی سے کھایا، کیا بولے جماعت میں کیا سکھائے؟ آئب میں لگانا، ایک دم بات آ گئی، آئب میں لگانا بولے ہمیشہ ہمارے کھانا کھاتے سے مرچی سے کھایا، ذکر کرتے کھا رہا، کیا پڑھ رہا رہی وہ تو ذکر، اللہ کا شکر ادا کر رہا میں الحمدللہ، چکن کھلا رہا، گرم گرم کھانا کھلا رہا، ہاں زندگی دیا، اللہ کا شکر جیسا بیٹا الفاظ اس کے زبان سے نکال رہا تو ماں کا کلیجہ خوش ہو جا رہا۔ باپ نہیں ہے، ماں ہے، ماں کلیجہ خوش ہو جا رہا، ذکر کر رہا ہے، کیا بیٹا ذکر، شکر کر رہا امی، اللہ کا شکر ادا کرتے کھا رہا۔ کھانا کھایا، تشکیل نہیں کرا امی کی، جماعت میں نکلو نہیں بولا، نکالو نہیں بولا، کچھ نہیں بولا، خالی انہیں سکھا سو پریکٹیکل کر رہا ہمیں۔ حدیث میں پانی پینے کا ٹکا انگلیاں چوس رہا، ارے بابا 1 کلو چلے نہیں چاول، انگلیاں کہیں کو چوس رہا۔ گاؤں کی بات بول رہا ہوں بھائی، گاؤں کا چھو میں، اب آگے حیدرآباد میں ہوں میں، انگلیاں چوسے تو پریشان نہ کچھ چوس بیٹا، انگلیاں کھانا بہت ہے نہیں امی، انگلیاں چوسنا کرتے۔ میں جب میں تھمس اپ کوکا کولے کو پیسے لیتا تھا نا، اب سے نہیں لیتا ہوں، اس کے اندر وہ پاور آیا، کھٹے ڈکارا میں نہیں آتے اور پیٹ میں ڈوڈو بھی نہیں ہوتا، دن گل جاتا، ہاں پھر ساتھ میں کھانا کھاتا ہوں۔ ابھی چوس رہا، چوس کے پانی لیا، پانی دیکھ رہا، کچرا نہیں ہے بیٹا، نہیں ابھی دیکھنا بھی سنت ہے، بیٹھنا بھی سنت ہے، 3 سانس میں پینا سنت ہے، سیدھے ہاتھ میں لینا سنت ہے، سر پہ ٹوپی رہنا سنت ہے۔ اب پی رہا تو پورے سنتا بول رہا اماں کو۔ پانی پی لیا، چوس لیا، کھانا کھا لیا، ذکر کرتے کھانا کھا رہا، ایب میں لگا، نیچے گرتے اسٹینڈ پہ کھانا، پہلے کے پلیٹوں میں وہ ایسا کٹ رہتا تھا، ایسا کٹ رہتا تھا پلیٹوں میں، اپنے سر ایسا کراس نہیں رہتا تھا، ایسا رہتا تھا تو ایسا کر کھاتے سکتے، کھانے دان نیچے گرتے تھے، اس کو اٹھائے کھا رہا، نیچے نہ کو گر گئے، سر کو کھا بیٹا، کہیں کو اماں مغل اعظم کی ہو گئے، 1947 کی اماں آئے، ابھی 2022 چل رہا ہے۔ وہ پہلے گرا سے کھانا اٹھا کے نہیں کھاتے تھے، اس کو نکال کے دسترخوان میں ڈال دیتے تھے، ابھی نکال کھا رہا۔ یہ کہ اس سے کیا فائدہ ہے بول بیٹا؟ بولے میں اس سے تکبر ٹوٹتا کرتے، بول تکبر بول تو گاؤں والے کیا معلوم، گھمنڈ رہتا نا، سا کالر چڑھاتا دیکھو ہم نے ویسا نہیں چڑھاتا کرتے، ماں میرے بابا لے لی کہ وہ بلا لے رہے اماں، انہیں وہاں نہیں آگے بلا لے رہے بیٹے تھے، اتنا خوشی کے بارے میں۔ اس کے بعد میں سے ڈال کے کھا رہا، اس کا فائدہ بتا دیا، پلیٹ اچھا صاف کر لیا، بولے پلیٹ کیسے صاف کر رہا بیٹا؟ ایسا صاف کر رہا جیسے ہم بولتے نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو برتن میں کھائے، وہ برتن کو اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہچانتی تھی، اس میں میرے آقا کھائے ہوئے، اور ایسا صاف کرا بچہ، صاف کرا۔ اب کیا بیٹا اتنا صاف نہیں، امی پلیٹ کو صاف کر کے کھائے تو پلیٹ دعا دیتی کرتے، کیا بول کے دعا؟ اے اللہ جس نے مجھے صاف کیا اس کے تو گناہ کو صاف کر دے، گناہ کو بیٹا ہاں اٹھ کے چلے گیا، دعا پڑھ کے۔ پہلے زمانے میں یوں نہیں پڑھتے تھے، تیرا پلیٹ میرا ہاتھ، ہمارے سرکار کے تاریخہ اللہ کے راستے میں نکال کر سکھائے، پہلے ایسا کرتے تھے، ابھی بھی کر رہے ہیں، کبھی کبھی مغل اعظم کے لوگ اپنے ساتھ دسترخوان میں بیٹھتے نا دعوت میں، ابھی بھی کرتے، تم دیکھو ایسا کر کے اڑ جاتے، لیکن دعا اس کو نہیں معلوم بیچاروں، اپن سکھائے بھی نہیں، لکھے بھی نہیں، ایسا نہیں کرنا دادا وہ تو سبرے تیرے سر کے پوتر میرے 2 ہے، تو کون میرے بولنے والا بولتا، اب نہیں ہوتا۔ پھر بولنے والے میں جماعت میں گیا، چچا نانا دادا جماعت میں سکھایا وہ تو ذرا سمجھ جاتی، دعا پڑھ اٹھ گیا، ہاتھ دھو لیا، بول لے کے بولے امی میں ذرا فلاں عبدالرحمان جی مل کے آتے، بول کے نکل گیا۔ اب پلیٹ کو صاف دھونے کا سے گوارا نہیں کری ماں،
माँ ये बोली थी बेटा मैं उसी पीरियड के अंदर खाना डालने के ऐसा साफ करा मेरा बेटा। हाँ, और दस्तरखान एक दाना भी नहीं गिरा, खाना डाली वही पीरियड है। पहले अभी भी है, मैं पहले ज़माने बोल रहा हूँ, मैं गाँव के बारे में बोल रहा हूँ। अपन निकलने के बाद अल्लाह सिखा रहा हमारे को, हम सीख रहे हैं, मैं भी सीखा। मैं सीखने से पहले अल्लाह वाले आने से पहले क्या भी था, तुम मिले मैं तो गलियाँ में घुस जाता था। दोनों दो साल रहते थे। अब आगे रे जमात वाले उनको पर वो अब वो गली ये गली इसमें गली आते थे। इन्हें मिल गया समझो, फंस गया रे इशारा कि नहीं हम अपन तो राजा बन गए रे, अपन गलियाँ में घूम के निकलते थे। इत्तेफाक से अल्लाह वाले के हाथों में हम लग गए तो हम तुम्हारे सामने बात करने वाले बने। तो फिर ये दिन हम कहाँ थे कि अल्लाह बचा दिया। अब खाने के बाद पीरियड में खाना डाली, खाना सालन डाली। जब एक नेवाला उठे माँ ज़बान पे नहीं रख सकी, उच्छी मुँह में का खाना दस्तरखान में डाल दे के हाथ धो के निकल गई। अब बस्ती के अंदर मेहनत करी, बाजी तुम्हारा बच्चा सता रहा था ना, अल्लाह के रास्ते में भेजो मेरा बेटा। यकीन बोलो, यकीन के साथ बोली मैं, मेरा बेटा सुधर के आ गया। पूरे बस्ती में वहाँ 10-12 मकान ज़्यादा भी नहीं है, पूरे बस्ती में बोली तुम्हारे बच्चे को सुधरना चाह रहे हैं तो अल्लाह के रास्ते में भेजो, सुधर जाता। अभी ना अपने दोस्तों का चलेगा, माँ पूरा गश्त कर रही। कब हुआ बोलो ये बात? हम अल्लाह के रास्ते में सीखने के बाद अमल में घर में आया तो क्या हुआ समझ जाते, मेरा बेटा सीख के आया। अम्मी को रिवाज बात करते थे, अम्मी का मर्तबा क्या है अल्लाह के रास्ते में मालूम हुआ, बाबा का मर्तबा क्या है मालूम होगा, छोटे बहनों का मर्तबा क्या है मालूम होगा, बड़ों की इज्जत क्या करना मालूम हो गया। ये पूरे क्या है प्रैक्टिकल तौर पे लेके आना। मैं फ़ख्र के साथ नहीं बोल रहा हूँ, मेरे भाई को मेरे बाबा गालियाँ देते थे, मेरे को अजी के साथ बात करते थे, अल्लाह ने अब्बा को मग़फ़िरत कर दे, तो एक से तो छीने रहते थे मेरे। मैं अब ये तुम अब्बा तुम्हारी खिदमत कर सकता हूँ, मेरे बाबा हाथ कर छीने देते। अल्लाह ने इस काम की बरकत से इज्जत रखा। मेरे भाई को फला गालियाँ देते थे। तो मैं नशापुर में था तो मेरे पास आ गया, मेरे पास इंतकाल हुआ। हमारे वालिद साहब बोल के आए थे, क्योंकि प्रैक्टिकल मालूम हुआ हमारे वालिद साहब बीमार हो गए। मेरे को जमात में जाने का टाइम आ गया, अब्बा जमात में जाता ना, अब्बा जाता मगर बेटा जाता मगर बोले। मेरे साथ में निकलने वाले जमात में निकल भी गए। मेरे से मिलने हमारे वालिद साहब से मिलने का समय घर को आए थे। मेरे वालिद साहब बोला अब्बा और साथ में जमात में निकले थे ना, उन्हें निकल गया, अब्बा मैं रुक गया, अब्बा नहीं बेटा रमज़ान के बाद जाता हूँ घर बेटा, मैं तबीयत खराब है ना, तुम जाते थे बोलते थे वहाँ, लेकिन मेरी तबीयत खराब होने की वजह से तुम ले जा सके, रमज़ान के बाद जाता हूँ बेटा बोल के बोले। खिदमत करो तो खिदमत भी नहीं ली मेरे बाप। अब माँ बाप की कदर छोड़ो तो रोना था, अल्लाह मेरी माँ की मेरे बाप की मैं कदर नहीं कर सका, उनकी खिदमत नहीं कर सका, इतना महरूम होगा अल्लाह बोल के दुआ कर लेते। तो हमको माँ बाबा है, तुम कदर कर लेना, खिदमत करना, आपकी दुआएं लेना। हाँ, तुम बड़े हो जाएंगे, तुम्हारी औलाद हो जाएंगी, तुझे मालूम होगा मेरे अब्बा मेरे कैसा पाले, मेरे अम्मा मेरे कैसा परवरिश करे। कच्चे में सोतू था तो रोतू था, कितना हिलाए धुलाए, पेशाब पैखाना हम देखो तो गलीज बोलते, खाना खाते से पे कोई पैखाना करा बोलते, वहाँ कराया तो थप्पू निकाल रहे बाता बोलते थे। लेकिन मेरी माँ धुलाती थी, खाना छोड़ देती, खाना खाना छोड़ मेरा बच्चा पैखाना करा पेशाब करा बोलते धुला के फिर खाना खाती थी। वैसी माँ को हम हालत देखा, हाँ नाफरमानी करते हुए उनकी इज्जत नहीं दी गई, तो इंशाल्लाह फिर हमारा वक्त आ जाएगा, हमारे औलाद को। इसका से मेरे दोस्तों, हम जितना जमात के अंदर सीखे और प्रैक्टिकल पे हम घर में सीखने की फिक्र करेंगे इंशाल्लाह। नहाने का तरीका सीखे, ऐलान सीखे, हम जितने भी हम अल्लाह के रास्ते निकल के दीन का काम करना, गश्त के आदाब करना, घर घर को जाकर समझाना जैसा सीखे, इसी तरह हमारे बस्ती के अंदर भी हमारे दोस्तों को, हमारे क्लासमेट को, हमारे सीनियरों को, हमारे जितने भी बड़ोस में रहने वाले सबको भी हम ईमान की तरफ बुलाने की फ़िक्र करेंगे इंशाल्लाह। इसका जितना हम फिक्र करेंगे तो हम अमल करने वहाँ से कबूल कर लेते हमारे पास। हाँ, इसके बाद आने के बाद तो मुतमईन होना नहीं है, हमारे दोस्तों की भी इस काम के अंदर क्या करना, इस काम में जोड़ना, फिक्र दिलाना। हाँ, अम्मी को मोहब्बत से
پیار سے امی میں نماز کو جا رہا ہوں، امی تم بھی نماز پڑھ لو، ہم سب مل کے جنت میں جائیں گے۔ نماز کی پابندی کرانا، نماز پڑھنے پہ کیا ملتا بولے تو تعلیم کرانا۔ بیان تو نہیں سنتے، ہم سنتے رہتے جمعہ میں، اجتماع میں، بڑے بڑے جلسوں میں، مرکز کے اجتماع میں سنتے رہتے، لیکن ہماری ماں بہنیں عورتیں نہیں سنتے، گھر میں جھگڑی ہو رہی تھی۔ تو گھر میں اگر ہم تعلیم شروع کریں گے تو ہمارے ماں کی ماں میں بھی سمجھ میں آ جائے گا، ہماری بہنوں کو سمجھ میں آ جائے گا، ہمارے گھر والوں سب کو سمجھ میں آ جائے گا نماز پڑھنے سے فائدہ کیا ہے، نماز چھوڑنے سے نقصان کیا ہے، اس کے بارے میں معلومات میں کیا کریں گے، نماز پڑھنے والے بنیں گے، کریں گے انشاءاللہ اس کا۔ یہاں سے جانے کے بعد خوب محنت کرنا، جب بھی چھٹی ملی ہمارے کو، چھٹی میں ہمارے دوستوں کو لے کے نکلنا، جتنے ہم تعلیم کے اندر سنیں اس بات کو دوسروں تک پہنچانا۔ اب اچھا پیسے والا دوست مل گیا، اپن دونوں تینوں بیٹھے ہوئے، کوئی غریب آدمی آ گیا، بھائی ذرا کھانا کھلا دے بیٹا میرے کو، کھانا کھا لیتے، اگر ایسا بول دیا سمجھو کوئی پیسے والا ہے، انہیں چلو جاؤ، ارے کھانا منگا کھلا دیا، اس کو خوش کر، ارے آخری کیا زبردست کام کرا معلوم، کیا نیکی کما لیا تو۔ پرسوں میں 5 دن جماعت میں گیا تھا نا، اس کے اندر حدیث میں سنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بات کو سنا رہے ہیں، جس نے بھوکے کو کھانا کھلایا اللہ اس کو جنت میں بہترین کھانا کھلائے گا۔ اللہ تیرے کھلا دیا رہی، تیرے کھلا دیا رہی، کتنے میں دیا؟ 35-40 روپئے، 50 روپئے فریڈ رائس دلا دیا، فریڈ رائس 50 روپئے میں جنت کا کھانا تو کھا لیا، پانی پلا۔ اب اس کا پر اس کے خوبیاں بولے نا، باپ رے اتنے کیا ہے، اور تو کب جا رہا بول میں بھی آ، تو ایسے باتیں سیکھا اور ایسے باتوں کو میں دوسروں کا عمل کرا تو پورا میرے کو ثواب مل جاتا۔ کب جا رہا بول میں نکل تیرے ساتھ بھی، بول 2 دن کی جماعت، 3 دن کی جماعت، کب جا رہی بول میں بھی آیا تو بولتا۔ کیونکہ حدیث کے اندر اللہ کے راستے میں جتنے چیزیں سیکھے اپن سنیں، اس بات کو دوسروں تک پہنچانا، سنیں نہیں سنیں اپن تعلیم خلقوں میں خود عمل کرنا، عمل کرنے کی نیت سے بیٹھنا اور دوسروں تک بات کو پہنچانا۔ یہ بات کو پہنچائیں گے تو ہمارا بھائی، ہمارا دوست، ہمارا فرینڈ انہیں بھی جنت میں جانے والا بن جاتا، عمل کر گیا، نہیں تو جہنم میں ڈال دیجیے اس کو۔ ادھر بھی کونے والا رہو تاکہ غیروں کو بھی اس کو جہنم میں نہیں بولنا، اللہ اس کو بھی ایمان کی دولت سے نواز دے، اللہ نبی کا امتی بنا دے، اللہ ایمان کی دولت سے نواز دے، اللہ ایمان والا بنا دے، اللہ جنت والا بن جاتا۔ ہم کبھی سمجھ میں نہیں آیا، دوستانی کے اندر مدھوسودن ریڈی گوڑ، سریش گوڑ بول کے تھا، اس کا 25 مرڈرا کرا، کتنے ذات کا کلر 25 مرڈرا کرا، روز ہر دن انہیں جب بولا جب کوٹوں کو جانا 25 عورتوں کو بیوہ کر دیا۔ کیسا کو جاتا تھا ایسا جندو کا تھا، سورج گوڑ بول کے دوستانی میں تھا، ارے سورج کو کلمہ سزو کو رہا، کلمہ پڑھ دوں، کیا کلمہ رہے بول تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو پڑھا دیا، پڑھ دیکھ ابا تیرے جنت مل گئے رے، ہاں جنت بولتے کیا رہے، اس کو کیا معلوم جنت، سورگم راہ بولے، کیا بولے سورگم، ارے سورگم نیک لوگوں کو ملتا رہے، پنیم والوں دورکتد رہا، ناسن پاپڑ کے دورکتد رہا، నేను 27 మర్డర్ కేసులు చేసాను రా, 27 ఆడవాళ్ళని విధ్వా చేశాను రా నేను, నాకు స్వర్గం ఎక్కడ రావలే। अरे नहीं रे, ये कलमा तो पढ़ लिया ना, ये कलमा पढ़ने के बाद जितने तेरे गुनाह हैं वो पूरे गुनाह माफ़। अब तो मर गया तो तेरे डायरेक्ट जन्नत गारंटी के साथ बोल रहा हूँ मैं। अगर मर गया तो, नहीं मरा तो जैसा हम अमल कर रहे हैं वैसा अमल करना, मगर जन्नत कंपलसरी है। अगर इससे हट के तो तेरी ज़िंदगी गुजार लिया, नरकम के सिवा तुझे कुछ भी नहीं हासिल नहीं होता। आधा घंटा समझा कहता अपन कब से सुन रहे हैं, जब से होश आया जब से सुन रहे हैं, जन्नत को सुन रहे हैं, जहन्नम को सुन रहे हैं, अल्लाह की नेमतों को सुन रहे हैं, अल्लाह की फज़ाइल को सुन रहे हैं, पूरे सुन रहे हैं, लेकिन खोपड़े में नहीं बैठ रहा। जुम्मा की नमाज झटक दे रहे चले रहे, क्या बयान था रे, नक्शेदार बयान था रे जुम्मा में आज, हाँ क्या बोले वो न को कुछ, मगर जब बयान बयानिस था, अगर तय क्या रहे उतना वो न को कुछ, वहीं झटक दे क्या गया कहीं को तो नियत नहीं करे। जुम्मा के दिन डचा डच टना टन फ्लोरा पूरे भर के बयान लच्छेदार हो गई, रोना भी आ गया, दुआ पढ़ लिए, असर भी हो गई। असर जुम्मा का दिन से ईदुल मोमिनीन का दिन है, फिर जुम्मा का दिन फिर व्हाट्सएप पे डाल रहे जुम्मा मुबारक डाल रहे हैं,
لیکن جمعہ کے دن اثر نہیں پڑ رہا ہوں، کہیں پہ نہیں پڑا وہ تو ڈال جانا میں جمعہ مبارک بس ہوتا ہے اس کو آدھے گھنٹے کا اور اس کو آدھے گھنٹے کا جنت کا جہنم کا تذکرہ سنائے تو اب انہیں مسلمان کیا کرنا پڑ رہے تمہیں، کیا کرنا، کچھ بھی نہیں کرنا، اب تو ہمارے ماحول میں رہنا، ہمارے سرکار جیسا بتائے ہم تیرے کو پریکٹیکل سکھاتے اس پہ عمل کر لینا، کچھ بھی گھر میں پرابلم ہوا ہمارے کو بولنا، تھوڑے دن کے بعد اس کے نانی کا انتقال ہوگا۔ انہیں امبیسڈر کار تھی، پہلے امبیسڈر چلتے تھے نا، ہاں اس میں ایک کارٹن کا اتنا لمبا بیگ رہتا تھا، پرانے زمانے کارٹن کا رہتا تھا، پوری ڈوری اتنی بڑی، اس میں اس کا اوڑھنا بچھونا شو کینوس شو تھے، وہ اس تھا بیچارہ، وہ لے کے آ گیا جماعت میں، آدھے گھنٹے میں سمجھایا کیا کرنا ہو تو جو بھی کرنا مشورہ کرنا ہمارے سے، کچھ بھی پرابلم آیا 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے مانگنا، اللہ راہ سے بولتا، واقعی میں اللہ سے لیا ہو نہیں، اللہ سے مسئلے حل کر لیا ہوں۔ اب نانی کا انتقال ہوا، کیا کرنا، فوراً جا اللہ کے واسطے مانگ، جا نماز پڑھ مانگ، اللہ میں تیرا کلمہ پڑھنے والا تیرا غلام بن گیا، اب میں کیا کرنا، میری ماں میری نانی پورے صدق کرنے والے ہیں، مسلمان نہیں ہے، انہیں مر گئی، اب میں جانا نہیں جانا، تو سب ڈال نماز پڑھ کے مجھے بچا دے، دل کے اندر ڈال دیا بات، کیا بولے انہیں ڈرائیور ہے، جب لینڈ فون تھا سیل فون نہیں تھا، لینڈ فون سے نمبر ملا، امی میرے کو 3 دن کا کرایہ میں جا رہا ہوں، کٹ کر دیا، ادھر کی بات نہیں سنا، ادھر کی بات سنا تو تیری نانی مر گئی رہا بولتے تھے، رکھ دیا چلے گیا، 3 دن رہے تو رب نے بولا اب تو بھائی بچ گیا، وہ دینال کے دن نہیں بس تو میں دینال بولتا ہوں زیارت وہ اپن کرتے رہے، ان کے دینال میں مچھیاں داڑیاں سراں سب گھوڑ دیتے، اب انہیں بولا داڑھی پال لیا، انہیں بولے کیا کرنا، داڑھی رکھ لینا، چہرہ ہے، سرکار کی سنت ہے، سر پہ ٹوپی رکھنا، کرتا پیداوار ہے نا، نماز کی پابندی کرنا، تو انہیں کیا بول لیا داڑھی پال دو، سر پہ ٹوپی نہیں رکھتے، کیوں تو بھائی ہمارے گھر میں جانا نہ رہتا نا، اعتراض کرتے، کرتا پیجامہ تو کامن ہے، وہ فیشن سمجھ گیا، وہ رکھ لیتا ہوں، لیکن وہ کاٹیں وہ تاگے والی ٹوپی رہتی نہیں، اس قریب نہیں ہے، تاگے والی ٹوپی رہتی نا، ڈیزائن ویزائن تاگے والی، ہاں اس کی ٹوپی بنا لیتا تھا، جیب میں رکھ لیتا تھا، نماز پڑھ نکالتا تھا، وہ جیب نہیں بچا، جماعت میں آیا، آگے اس بات کی فکر کرا کہ انہیں زبردست دیندار بن کے نکلا، اس بات سے فکر کرنا ہے انشاءاللہ ہم سب کہ مقام پہ جانے کے بعد گھر پہ جانے کے بعد جتنے اپن باتیں سیکھیں، جو دین کی بات سنے پورا ہم گھر پہ جا کے عمل کرنے فکر کریں گے انشاءاللہ۔ ہمارا ٹائمنگ کیا ہے، روزانہ کی ملاقاتیں منگلوار جماعت کے 5 کام میں سے کرنا، اور اتوار کا شب گزاری مرکز کو آنا، چاشندے کے دن ہمارے مرکز کا مشورہ ہوتا وہاں کو آنا، ہمارے مسجد کا گشت کا استعمال کرنا ٹھیک انشاءاللہ، اور مہینے میں سیکنڈ سنڈے کا جب نکالتی تو 2 دن جماعت میں لگانا، نئے نکلے تو ہر مہینے میں 1 دن لگانا، اسٹوڈنٹ لگانا، ٹھیک ہے نا، اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ سبحان اللہ، دعا کرنا کرا دیا نا، قریب 2 منٹ ہو جائے۔ اللہ